अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट मियां नवीद हाजिर है। नाज़रीन, आज एक ट्रस्ट अस्पताल के हवाले से बात करेंगे जिसका नाम है सैय्यद अजीम अस्पताल। और इस अस्पताल को अगर बात करें तो इस वक्त ये अस्पताल एक बड़ा अस्पताल कहा जा सकता है। चबुर्जी के बिल्कुल साथ ये कायम है। 1999 में इसको सैय्यद अजीम साहिबा ने इस अस्पताल का क़याम अमल में लाया था। पहले ये एक क्लिनिक था, उसके बाद ये एक बड़ा अस्पताल बना और 1994 में साबका अमीर जमात इस्लामी काजी हुसैन अहमद साहब को यह अस्पताल उनके नाम और उनके हवाले कर दिया गया था। और आज अगर इस अस्पताल की बात करें तो इस अस्पताल में तकरीबन तमाम शोबाजात मौजूद हैं। इस अस्पताल में गायनी, इस अस्पताल में इमरजेंसी वार्ड में अगर आप आते हैं तो तमाम स्पेशलिस्ट डॉक्टर आपको मिलेंगे। आउटडोर वार्ड में जो है 200 रुपये फीस के साथ जो है वो इस अस्पताल में इलाज मुआवजा मिल सकता है। बाकी क्या सहूलियात है इस अस्पताल में, इस हवाले से बात करेंगे। MS से मुलाकात करेंगे और सदर गवर्नमेंट बॉडी से भी बात करेंगे। तो आइए चलते हैं। नाज़रीन, सैय्यद अजीम अस्पताल के हवाले से बात कर रहे हैं और ये एक गनीमत मैं समझता हूँ कि सरकारी अस्पतालों में अगर जब आप जाते हैं तो बड़ा रश होता है। तो ऐसे में एक ऐसा अस्पताल भी लाहौर में मौजूद है। तकरीबन 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ की लाहौर की आबादी है। तो ऐसा अस्पताल मौजूद है जहाँ पर आप जा सकते हैं और कम जो है वो आपके अखराजात में आपको अच्छा इलाज मुआवजा मिल सकता है। आउटडोर में भी काफ़ी अच्छी फैसिलिटी है। तो मेरे साथ मौजूद है गवर्नमेंट बॉडी के सदर सैय्यद अजीम अस्पताल ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद साहब। उनसे पूछते हैं कि ये कैसा सारे इंतजाम करते हैं, अस्पताल में कौन कौन सी फैसिलिटीज़ हैं। और चूँकि बजट का एक बड़ा मैनेज करना एक बड़ा मसला होता है। तो सबसे पहले वेलकम करते हैं सर आपको। जी शुक्रिया जी। तो बताइएगा कि क्योंकि आप सदर हैं गवर्नमेंट बॉडी के, तो एक ट्रस्ट चलाना आपको पता है कि अखराजात तो होते हैं, बजट का किस तरह अरेंज करते हैं, साथ साथ अस्पताल में कौन सी ऐसी फैसिलिटीज़ हैं कि लोग आपकी तरफ माइल होते हैं। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इसमें वैसे तो ये चैरिटी हॉस्पिटल है, वक्फ हॉस्पिटल है। और अगर इसकी कुछ इनकम है जो मरीज़ों से जनरेट होती है और जो पेइंग कैपेसिटी के लोग हैं वो यहाँ पे आके जो पैसे भी देते हैं, तो ये किसी और तरफ नहीं बल्कि यहीं लोगों की वेलफेयर के ऊपर खर्च होते हैं। जो गरीब लोग हैं जो पैसे नहीं दे सकते, तो जो भी वसाइल हॉस्पिटल इकट्ठे करता है ये वसाइल उन्हीं लोगों के ऊपर और अस्पताल के ऊपर खर्च होते हैं। ये बात बड़ी वाज़ेह करना ज़रूरी है। ये वक्फ और चैरिटी हॉस्पिटल है। इसका जो मेन फीचर है वो तो चैरिटी फीचर है। सुबह का जो हमारी पूरी स्लॉट है उसके अंदर जो कंसल्टेंट हैं वो पेशेंट को सिर्फ 200 रुपये में देखते हैं। वो कंसल्टेंट के जो शाम के औकात में मुख्तलिफ अस्पतालों में 1500 से 2-2,500 में पेशेंट को देखते हैं। हमने उनसे बात की है और हम उनको अलहदा से पे करते हैं। और जितने भी वो पेशेंट के जो नीडी हैं और गरीब हैं वो कंसल्टेंट को भारी फीस दे के नहीं दिखा सकते, तो सुबह सिर्फ 200 की पर्ची के अंदर कितना है? ये सुबह 8 बजे से लेके तो जोहर के वक्त तक ये हमारा चैरिटी स्लॉट पूरी इसी तरह से आउटडोर के अंदर ये चलती है। एक तो ये एक बहुत बड़ी गनीमत है। इसमें मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि वैसे मोस्टली जो इदारे हैं या हॉस्पिटल हैं उनके अंदर ये उन्होंने स्टेज बनाई होती है कि पेशेंट आता है तो पहले उसको एमओ देखता है या कोई उसको थोड़ा सा सीनियर डॉक्टर देखता है और चंद जो सिलेक्टेड लोग पेशेंट होते हैं वो कंसल्टेंट के पास जाते हैं। लेकिन यहाँ पे हमने वो हम समझते हैं कि ये ऐसे ही लोगों को ज़रा थोड़ा सा डी ट्रैक करने और उनको धोखा देने वाली बात है। यहाँ पे जो पेशेंट भी आएगा और वो जिस कंसल्टेंट को दिखाना चाहता है तो वो कंसल्टेंट ही उसको देखेगा, को एमओ उसको देख के तो उसको फारग नहीं करेगा। आप ये कहना चाहते हैं कि स्पेशलिस्ट डॉक्टर मौजूद होता है हर मर्ज का? बिल्कुल। ये सुबह के स्लॉट में जो हमारा सिर्फ 200 रुपए पे जो हमारा कंसल्टेंट और स्पेशलिस्ट डॉक्टर है वो देखता है। एक तो ये है। दूसरा ये कि ये हॉस्पिटल में अगर हम कुछ चार्ज करते हैं तो वो बहुत नॉमिनल चार्जेस हैं। हमारे जितने टेस्ट हैं, इस तरह से अद्वियात के ऊपर भी रायत है और इस तरह से हमारा जो जनरल वार्ड है उसके अंदर भी बहुत मामूली से पैसे हैं कि जो हम पेशेंट से चार्ज करते हैं। लेकिन अगर कुछ इस पे ऐसे पेशेंट आए कि जो कहें कि जी हम तो वो मामूली चार्जेस भी नहीं दे सकते, तो फिर हमारा वेलफेयर का पूरा डिपार्टमेंट है। क्राइटेरिया क्या होगा उसका? ज़ाहिर है जो उसमें हम ये देखते हैं कि एक बंदा आके कहता है कि जी मैं तो गरीब आदमी हूँ, मैं ये अखराजात अफोर्ड नहीं कर सकता, को वो मामूली अखराजात हैं। अब ये 200 रुपये तो कोई ऐसी फीस नहीं है ना।
لیکن اگر کوئی پیشنٹ ایسا آتا ہے کہ وہ کہتا ہے ہم 200 بھی نہیں دے سکتے تو پھر ہمارا ویلفیئر ڈپارٹمنٹ جو ہمارے ڈونر ہیں جو ہمیں رمضان میں یا سارا سال جو ڈونیشنز دیتے ہیں تو ان سے پھر ہم ان نیڈی اور غریب پیشنٹ کی بالکل مفت علاج کرتے ہیں. پچھلے ایک سال میں ہم نے 4.5 کروڑ کے مفت طبی امداد دی ہے اسی طرح کے پیشنٹ کو, انڈور کے اندر بھی, آپریشن کے اندر بھی اور کنسلٹنٹ کو دکھانے کے لیے بھی. اسی طرح سے ایک اس کا جو بڑا فیچر ہے جو ہمارے لیے بڑا حوصلہ افزا ہے کہ اس کے اندر 46 کنسلٹنٹ ڈاکٹر ہیں. ہر جو شعبہ ہے زندگی کا جس میں آرتھوپیڈک ہے, گائنی ہے, بچوں کے ہیں, اس طرح سے معدے کے اور جگر کے ڈاکٹرز ہیں, اس طرح سے میڈیسن کے جو اسپیشلائزیشن ہے, اس میں فزیو تھراپی ہے, اس کے اندر آئی سرجری ہے. تو غرض آپ جتنے بھی ڈسپلن ہیں, اب ظاہر ہے ہر فیلڈ کے اندر اب اسپیشلائزیشن کا دور ہے, تو 46 ہمارے کنسلٹنٹ ہیں کہ جو مختلف ڈسپلن کے اندر پیشنٹ کو علاج معالجے کی سہولت دیتے ہیں. اسی طرح سے اس ہاسپٹل کا ایک اور بڑا شاندار فیچر جو یہاں کا ڈائگنوسس کا سسٹم ہے, ہمارے پاس جدید ڈائگنوسس کی پوری لیب موجود ہے. اس کے اندر ہماری جنرل لیب ہے. اسی طرح سے ہم نے پچھلے سال جب کرونا آیا تو لاہور کے شہریوں کو ریلیف دینے کے لیے, ان کی خدمت کے لیے کروڑوں روپے کی مالیت کی ایک کووڈ-19 لیب بنائی جس میں الخدمت فاؤنڈیشن نے ثریا عظیم کے ساتھ بڑا بھرپور تعاون کیا. اور اس وقت بھی پچھلا پورا سال آپ سمجھیں کہ بہت نامنل چارجز, پرائیویٹ لیب جہاں پہ 9,000 لے رہی تھیں, 8,000 لے رہے تھے, ادھر جو ہماری کووڈ-19 لیب ہے اس نے صرف 3,000 کے اندر لوگوں کے ٹیسٹ کیے. اسی طرح سے اب کوئی پچھلے 3-4 ماہ سے ہم نے جو ہے نا جی اب 4,000 کے اندر یہ ٹیسٹ کر رہے ہیں. اس میں لوگوں کے گھروں میں جا کر اس کی ٹیسٹ کی کلیکشن کی سہولت موجود ہے. اگر کوئی بھی ہمیں فون کرتا ہے کہ یہ ہم کرونا کے اندر مبتلا ہیں تو آپ گھر آ کے ہمارا ٹیسٹ لیں. تو اس کی ٹیسٹ کی کوالٹی کیسی ہے جی؟ یہ دنیا کی جتنی کریڈٹ کرنے والی بڑے ادارے ہیں تو الحمدللہ یہ کووڈ-19 ان سے اپرووڈ ہے. یہ ہیلتھ کیئر کمیشن آف پاکستان جو ہے پنجاب, اس سے یہ اپرووڈ ہے. یعنی جو گورنمنٹ کے سٹینڈرڈ ہیں, انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہیں, پہلے ہم نے ان کو میٹ کیا ہے اور اس کی اپروول لی ہے, اس کے بعد پھر ہم نے یہاں پہ ٹیسٹنگ شروع کی ہے. اس طرح سے ہمارے پاس ریڈیالوجی کا بہت اچھا اور شاندار سیٹ اپ موجود ہے جس میں سی ٹی اسکین بھی ہے, جس میں ڈیجیٹل ایکس رے بھی ہے, جس میں کلر ڈاکٹر بھی ہے. اسی طرح سے الٹرا ساؤنڈ کا کوئی اگر تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں گے کہ ریٹ کیا ہے, چونکہ یہ ایک لاہور میں یہ بھی مسئلہ ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں تو اکثر یہ خراب ہی رہتی ہیں. ویسے تو میں آپ کو کہوں گا کہ آپ ہاسپٹل میں آئے ہیں تو ہم نے جو ہماری لیب ہے تو اس میں ایک کمپیریٹیو اسٹڈی پوری لگائی ہوئی ہے, پوری فلیکس موجود ہے کہ یہ ٹیسٹ جو لاہور کی بڑی لیبز ہیں, یہ لیب اتنے میں کر رہی ہے, یہ لیب اتنے میں کر رہی ہے, یہ اتنے میں کر رہے ہیں, ہم اتنے میں کر رہے ہیں. تو میں یہ ضرور چاہوں گا کہ آپ وہ پوری سلائیڈ لاہور کے شہریوں کو دکھائیں تاکہ انہیں اندازہ ہو کہ الحمدللہ ایک بہت شاندار اور سٹینڈرڈ کی جو آپ سمجھیں کہ سہولت ہے وہ سب سے نامنل چارجز کے اندر ثریا عظیم ہاسپٹل اپنے پیشنٹ کو اور شہر لاہور کے لوگوں کو دے رہا ہے. اسی طرح سے ڈائلسس سینٹر, یہ گردوں کی جب فیلئر ہوتا ہے تو پھر مشینوں کے اوپر جا کر ان مریضوں کو ڈائلسس کروانا پڑتا ہے تاکہ ان کے گردے صاف ہوں, ان کا خون صاف ہو. تو الحمدللہ ہم نے یہ فیل کیا کہ لاہور کے اندر یہ وبا بہت زیادہ ہے اور لوگ 6-6, 8-8, 10-10 مہینے لائن میں لگے رہتے ہیں گورنمنٹ ہاسپٹل میں, لمبی لائن ہے ان کو وہاں پہ. تو ہم نے پھر یہاں پہ پچھلے سال اس کا مشینیں خریدی ہیں اور میں یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ ہم نے ریفربش مشینوں کی بجائے جو لیٹسٹ اور نئی مشینز ہے, فرزینیس کمپنی جو دنیا کی بڑی لیڈنگ کمپنی ہے ڈائلسس مشینوں کے اندر, کتنی ڈائلسس ابھی ہم نے 10.5 ہم 5 مشینوں کا ہم نے بندوبست کیا ہے اور آپ سمجھیں کہ 4 پیشنٹ دن میں ایک مشین کے اوپر وہ اکاموڈیٹ ہوتے ہیں. تو ہم کم و بیش 20 ایک مشین کے اوپر اور یہ 100 کے قریب پیشنٹ ڈیلی ہم ان کو یہاں پہ سہولت دے رہے ہیں. ہمارا اس وقت یہ عزم ہے اور ہم اپیل بھی کریں گے اس موقع پہ لاہور کے شہریوں سے, ہم چاہتے ہیں اس کو بڑھائیں اس لیے کہ ابھی بھی لوگوں کی لائن ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ہر فرد کو اس مرض سے بچا کر رکھے. یہ ایسا موذی مرض ہے کہ اگر کوئی فرد اس میں مبتلا ہو جائے تو میں نے دیکھا ہے جو لاکھوں اور کروڑوں کے مالک ہیں وہ بھی بیچارے بالکل اس میں رل جاتے ہیں اور لوگوں کے گھر کے برتن تک بیچنے کی نوبت آ جاتی ہے, اس لیے کہ پھر آپ کو ہفتے میں 2 ڈائلسس کروانے پڑتے ہیں. اور ہم سب سے کم
ڈائلسس کے پیسے چارج کر رہے ہیں. ہماری فیس اس وقت 2700 کے قریب ہے اور جو ڈائلسس کے اوپر خرچ آ رہا ہے وہ اس سے زیادہ ہے. لیکن یہ جو پے کر سکتے ہیں ان کے لیے, جو پے نہیں کر سکتے ان کو 50%, 25% ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں. اور اس وقت ایک بڑی تعداد ایسی بھی ہے کہ جن کو ہم فری جن کے ڈائلسس کر رہے ہیں. ہمارے جو ڈونرز ہیں, ہمارے ساتھ جو تعاون کرنے والے لوگ ہیں, ان کے فنڈز کے ذریعے سے اس میں ہمارے ساتھ یہ روٹری کلب آف پاکستان, ان کا بھی ایک بڑا کنٹریبیوشن ہے, میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. وہ بھی اس میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. تو اس طرح سے اپنے ڈونر کے تعاون سے ہم کافی سارے پیشنٹ کو, آپ سمجھیں کہ وہ 40-50% کے قریب ایسے پیشنٹ ہیں کہ جن کے ڈائلسس ہم یہاں پہ فری کر رہے ہیں. جس طرح آپ نے ڈونرز کی بات کی, تو آگے رمضان کا ایک مقدس مہینہ بھی آ رہا ہے, اور ظاہر ہے ہماری جو پبلک ہے, ہمارے جو شہری ہیں اور مخیر حضرات ہیں, وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں اس طرح کے اداروں کو چلانے کے لیے. ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ بس یہ تو ظاہر ہے, میں نے تو جیسے پہلے بتایا کہ یہ وقف ہاسپٹل ہے, اس کی اگر کوئی انکم ہے بھی تو اسی ہاسپٹل کے اور مریضوں کے اوپر خرچ ہوتی ہے. لیکن چونکہ چیریٹی ہاسپٹل جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی پروفٹ میں نہیں ہوتے. جب آپ نے ایک 2000 والا جو علاج ہے وہ آپ نے 200 میں کرنا ہے, تو اس کا مطلب ہے وہ جو 1800 روپے ہے وہ کہیں سے آپ کو ارینج کر کے تو ہاسپٹل میں ڈالنے پڑیں گے. تو یہ وہ سارا فیچر ہے کہ جو پھر ہمارے ڈونر کے تعاون سے ہم پورا کرتے ہیں. میں دعا کرتا ہوں اپنے ڈونرز کے لیے کہ جو ہر سال ہمیں کروڑوں کی مد میں یہ ڈونیشنز اور عطیات دیتے ہیں, اور میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس سلسلے کو جاری رکھیں, اس لیے کہ یہ شہر کا بالکل وسط ہے اور ارد گرد جتنی آبادیاں ہیں, یہ لاکھوں کی آبادی ہے جو ثریا عظیم چبرجی چوک کے اندر, اور زیادہ تر مڈل اور لوور مڈل کلاس لوگ ہیں جو افورڈنگ نہیں ہیں. تو اس لیے یہ ڈونر کا تعاون تو ہم سے جاری رہنا چاہیے. ہمارے کچھ منصوبے بھی ہیں فیوچر پلاننگ. جی, فیوچر پلان میں ہمارا کم و بیش جو میں نے جیسے بتایا کہ پچھلے سال 4.5 کروڑ کی تو ہم نے سبسڈی دی ہے, مفت بھی علاج کیا ہے جو ضرورت مند تھے. تو ظاہر ہے وہ 4.5 کروڑ کی ہمیں اس سال بھی ضرورت ہوگی. اس طرح سے ہم ایک کارڈک سینٹر بنانا چاہتے ہیں. اس وقت دل کی اور بلڈ پریشر کی امراض وہ بہت زیادہ ہیں, بے پناہ جی, اس میں اضافہ ہوا ہے. وہ غریب لوگ بھی لائنیں لگی ہوتی ہیں. پی آئی سی کے اندر ایک بیڈ پہ 4 مریض آپ ایمرجنسی میں جائیں تو پڑے ہوتے ہیں. تو یہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے. ہمارے پاس جگہ تو موجود ہے, کم و بیش 14 کروڑ کا یہ منصوبہ ہے. میں چاہوں گا کہ کوئی ایسا بڑا اہل خیر یا کچھ لوگ مل کے تو اگر یہ کارڈک سینٹر ہمیں تعمیر کر کے دیں تو یہ اس علاقے کے لوگوں کی ایک بڑی خدمت ہوگی. اس طرح سے ہم ٹراما سینٹر ایک بنانا چاہتے ہیں جس میں یہ جو جب ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو اس میں جو چوٹ آتی ہے, ہڈی ٹوٹ جاتی ہے, تو اس کے لیے ہمیں چاہیے وہ کم و بیش 1 کروڑ کا پروجیکٹ وہ ہے. آپریشن تھیٹر ہمارے پاس 5 آپریشن تھیٹر ہیں جو بڑی خدمت سر انجام دے رہے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ان 5 کو رینوویٹ کریں اور جدید مشینری چاہیے. تو اس کے لیے بھی کم و بیش 2 کروڑ کی ہمیں چاہیے. ایمرجنسی کی اپ گریڈیشن, اس طرح سے فری ڈائلسس کے اندر بھی ہمارے پاس اور مشینیں ہمیں چاہیے. گراؤنڈ فلور جو ہے اس کو بھی ہم نئے سرے سے تعمیر کرنا چاہتے ہیں. تو بہرحال یہ بڑے پروجیکٹ ہیں. یہ جو بھی وقف ہاسپٹل ہوتا ہے یہ اپنے خرچے تو کسی حد تک میٹ کرتا ہے جو ڈونیشن آتی ہے اس کو ملا کے, لیکن اگر ہم ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور جدید مشینری لانا چاہتے ہیں تو پھر کچھ ڈونر کو آگے بڑھ کر ہمیں اس جدید مشینری کچھ انہیں تعاون ہمیں دینا پڑے گا. تو میں اپیل کرتا ہوں اس موقع پہ آپ کے چینل کے توسط سے کہ بھی یہ ایک وقف ہاسپٹل ہے, چیریٹی کا ادارہ ہے, یہ اللہ کے غریب بندوں کی خدمت ہے, اور اس سے بڑھ کر اور کیا اس سے بہتر خرچ ہو سکتا ہے. تو اللہ کے مجبور اور غریب اور مستحق بندوں کی خدمت سے بڑھ کر تو کوئی اور صدقہ اس سے بہتر نہیں ہے. تو اس لیے اس ہاسپٹل کو چلانے کے لیے اہل خیر آگے بڑھیں اور وہ ڈونیشن دیں تاکہ یہ جو پروجیکٹ ہیں اور اسپتال کی جو رننگ ہے ہم اس کو اسی طرح سے جاری و ساری رکھ سکیں. اس کا کوئی آپ نے ابھی تک جتنے بھی فیوچر پلاننگ ہے اس کے اوپر کوئی ورکنگ آپ کی شروع ہو چکی ہے؟ کوئی ابتدائی تخمینہ جو آپ نے بھی بتایا بھی ہے کہ یہ اتنا بجٹ لگے گا, کوئی جس طرح سرکاری اداروں میں PC1 بنایا جاتا تو یہ سلسلہ بھی شروع کیا گیا یا ابھی نہیں ہے؟ نہیں, اس کے جو جتنے پروجیکٹ ہیں سب کی ہم نے ورکنگ مکمل کی ہے. اس کے اندر جو ہمیں مشینری درکار ہے, جو سول ورکس درکار ہے, اس کا پورا پروجیکٹ ہم نے بنایا ہے. اور یہ ایک پورا ہمارا پچھلے سال کی کارکردگی رپورٹ ہے جس کے اندر جو کام ہم نے کیے ہیں, جو کرونا میں خدمات سر انجام دی ہیں. ہم نے یہاں پہ کرونا وارڈ بنایا, کووڈ-19 لیب بنائی, یہ ساری تفصیلات اس کے اندر موجود ہیں. ہمارے بڑے بڑے جو شعبے ہیں انہوں نے جو پورے سال میں کام کیا ہے وہ ہے. جو ہمیں ڈونرز نے ڈونیشنز دی اس دوران ہم نے وہ پیسے کہاں پہ خرچ کیے اس کی پوری ڈیٹیل موجود ہے.
اور جو پروجیکٹ ہم چاہتے ہیں تو اس کی بھی یہ پوری پچھلے پیج تو پہ آپ کا یہ آڈٹ بھی آپ اس کا کرواتے ہیں؟ جی بالکل، اس کا بلکہ ڈبل آڈٹ ہے. ایک آڈٹ جو انٹرنل آڈٹ ہے ہمارا شعبہ آڈٹ کرتا ہے، اور ایک لاہور کی ویل ریناؤنڈ جو ہماری فرم ہے منور ایسوسیٹ، وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کا ایک پورا ادارہ ہے، تو وہ ادارہ بھی ہمارا یہ آڈٹ کرتا ہے. اسی طرح سے ایف بی آر کے ساتھ اور گورنمنٹ کے فلنتھراپی کونسل آف پاکستان، ہیلتھ کیئر کمیشن، ان کے ساتھ بھی ہمارا یہ ادارہ رجسٹرڈ ہے، اور اللہ کی مہربانی سے یہ ٹیکس ازمپشن بھی اس ادارے کو حاصل ہے. ہم نے تمام وہ ریکوائرمنٹ جو گورنمنٹ آف پاکستان کی ہیں، جو ہیلتھ کیئر کمیشن کی ہیں، ان کو بھی فلفل کی ہے، اور ایک بہت بڑی اچھے اور کمپیٹنٹ ڈاکٹر کی ٹیم بھی یہاں پہ موجود ہے، اور اس کا سالانہ آڈٹ بھی ہوتا ہے، اور ایک ایک پائی اللہ کی مہربانی سے پوری امانت اور دیانت کے ساتھ یہاں پہ ہم خرچ کرتے ہیں. ذکر اللہ مجاز صاحب، یہ بتائیے گا کہ چونکہ اس وقت 1.5 سے تقریباً 1.25 کروڑ آبادی ہے لاہور میں، اور خاص طور پر گائنی کا جو ایک معاملہ ہوتا ہے کوئی ڈلیوری کے لیے، تو لوگوں کو جب بھی کسی پرائیویٹ اسپتال میں جاتے ہیں 1.5 سے 2 لاکھ کا بل بنا دیتے ہیں. تو عام بندہ جس کے بیچارے کی 20, 25, 30 ہزار سیلری ہے، تو وہ تو بیچارہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا. تو آپ کا یہاں پر کیا سہولت ہے اگر کوئی ڈلیوری کیسز یہاں پر آتے ہیں، اور طریقہ کار کیا ہے کہ کس طرح آپ کے ساتھ ان کی رجسٹریشن ہونی ہے اور کیا کرائیٹیریا ہے؟ دیکھیں، ہمارا گائنی کا یونٹ بہت اچھا اور شاندار یونٹ ہے. یہ جب ہاسپٹل شروع بھی ہوا تھا تو لاہور کی غالباً یہ پہلی مجسد خاتون تھی میڈم ثریا عظیم، جن کے نام پہ یہ ان کی ذاتی جگہ تھی، اور یہ کوئی 1/2 ایکڑ کے قریب یہ جگہ ہے. انہوں نے اس جگہ کو تعمیر کرنا شروع کیا. ان کا گھر بھی یہاں پہ تھا، وہ خود اس کو چلاتی رہیں. پھر جب وہ بوڑھی ہو گئیں تو انہوں نے پھر یہ ہاسپٹل ہمارے حوالے کیا. اس وقت ثریا عظیم ویلفیئر سوسائٹی جو ہے باقاعدہ یہ گورنمنٹ کا رجسٹرڈ ادارہ ہے، تو یہ اس ہاسپٹل کو لک آفٹر کر رہی ہے. اور جو ہمارا یہ شروع میں یہ گائنی کے وجہ سے مشہور تھا پورے علاقے کے اندر. ہمارا گائنی یونٹ بہت اچھا ہے. ابھی ہم نے 1 کروڑ روپے لگا کے اپنے ایک ڈونر کے تعاون سے آمنہ طارق، ان کی بیٹی ہیں آمنہ صاحبہ، ان کے نام سے یہ گائنی کا پورا یونٹ دوبارہ سے ڈیولپ کیا ہے. اس میں جدید مشینری لے کر آئے ہیں، اس کی رینوویشن کی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس فیلڈ کے اندر ایک بہت ہیوی لوگوں کے اوپر بوجھ آتا ہے جب کوئی ڈیلیوری کا ایشو ہوتا ہے، تو ہم نے اس کے پیکیجز بنائے ہیں. اور نارمل ڈیلیوری جو ہے وہ 8 سے 10 ہزار کے اندر، اور اس طرح سے جو سی سیکشن ہے وہ کوئی 20 سے 22, 25 ہزار کے اندر یہ پورا پروسیجر ہم مکمل کر دیتے ہیں. اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو پے کر سکتے ہیں. جو پے نہیں کر سکتے، غریب ہیں، اس کے لیے پھر ہمارے پاس پورا ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے. اگر کسی کو 50% دینا پڑے، کسی کا فری علاج کرنا پڑے، تو وہ علیحدہ سے بھی الحمدللہ یہ سہولت موجود ہے. تو میں تو لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، لاہور کے شہریوں کو، کہ وہ بجائے اس کے کہ بہت مہنگے پیسے دے کے اور بڑی فیسیں خرچ کر کے وہ اپنے اہل و عیال کو اس جو وقت میں سے گزارتے ہیں، تو وہ ثریا عظیم میں آئیں. انشاءاللہ تعالیٰ بالکل اسٹیٹ آف دی آرٹ اور بہت شاندار گائنی کی فیسلٹی اس وقت ثریا عظیم ہاسپٹل کے اندر موجود ہے. جی بہت شکریہ. ناظرین، ہم نے ڈیٹیل بات کی ثریا عظیم اسپتال. واقع حقیقت میں سمجھتا ہوں کہ ایک غنیمت ہے کہ جس طرح 200 روپے میں آپ اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے چیک اپ کروا سکتے ہیں. اگر آپ پرائیویٹ طور پر جائیں 2 سے 3 ہزار فیس ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جس طرح انہوں نے تمام باتیں بتائی ہیں کہ آپ گائنی کے حوالے سے انتہائی کم ریٹ ہے، نہ ہونے کے برابر ہے. اگر کوئی غریب شخص ہے اس کو بالکل فری بھی یہاں پر ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے. تو ایک اچھی سہولت لاہور میں موجود ہے. ناظرین، تو خاص طور پر ذکر اللہ مجاز صاحب جو ان کے صدر ہیں گورننگ باڈی کے، انہوں نے یہ اپیل کیا کہ جو مخیر حضرات ہیں وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. آگے رمضان ایک مقدس مہینہ بھی آ رہا ہے، تو کائنڈلی چونکہ یہ ایک ٹرسٹ ہے، تو جتنے لوگ مخیر حضرات تعاون کریں گے اتنا زیادہ لوگوں کو یہاں پر فائدہ ہوگا، اور غریب لوگ مفت علاج معالجہ حاصل کر سکیں گے. ایک بریک لیتے ہیں، اور بریک کے ناظرین اس وقت ہم بات کریں گے ایم ایس ثریا عظیم اسپتال ڈاکٹر سید علی حسن سے، اور ان سے بات کرنے کے بعد مختلف ان کے ساتھ وارڈز کا دورہ بھی کریں گے اور دیکھیں گے کہ ثریا عظیم اسپتال میں کیا انتظامات ہیں. ناظرین، ثریا عظیم ایک ٹرسٹ ہاسپٹل ہے، اور لاہور میں جتنی آبادی اگر اسپتالوں کی بات کریں
तो खास तौर पर बहुत ज़्यादा रश होता है, लेकिन ऐसे में एक गनीमत है सरैया अजीम अस्पताल की, MS सरैया अजीम अस्पताल से उनसे बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले बताइएगा, इस वक्त हम पैथोलॉजी लैब में मौजूद हैं, तो यहाँ पर क्या क्या फैसिलिटी है सर? जी, मैं डॉक्टर सैयद अली हसन हूँ, मैं MS हूँ इधर। यहाँ हमारे ये जो लेबॉर्ट्री, जैसे कि आपने तारुफ में बताया कि हम सब्सिडाइज उस पे प्राइसेस पे लोगों को काम करते हैं, फैसिलिटीज़ मुहैया करते हैं, इसी तरह ये सहूलत हम अपने तमाम जो मेडिकल टेस्ट किए जाते हैं, जो भी रिक्वायर्ड होते हैं, हम तकरीबन तमाम टेस्ट करते हैं। और आपको ये मैं खुशी से बता सकता हूँ कि हमारे यहाँ कोविड लैब भी है जिसमें हम कोविड टेस्ट करते हैं, और पूरे शहर में हम सबसे कम रेट पे हम उसको वो कर रहे हैं। तो यहाँ हम तमाम जितने भी हमारे टेस्ट हैं उसके रेट्स हमारे पूरे शहर में सबसे कम है। और हमारी आप ये देख सकते हैं कि हमारी ये सारी रिकास और इधर जितने भी ये हैं इनसे ये सर्टिफाई है, और हमारे टेस्ट जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल के हैं और हम इनको वेरीफाई भी करते हैं। डॉक्टर साहब, पंजाब हेल्थ केयर कमीशन एक अदारा है जो रेगुलेट करता है, आपको यहाँ पे उन्होंने जो है वो आपकी क्या रेगुलेट किया है, आपकी इंस्पेक्शन की है पैथोलॉजी लैब की? जी, आपने सही पूछा सवाल। हमारा सरैया अजीम हस्पताल हमारा रजिस्टर है पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के साथ, और ये लैब भी हमारी रजिस्टर है। हमारा ब्लड बैंक है वो जो पंजाब ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी है उसके साथ रजिस्टर्ड है, और हमारी कोविड लैब भी जो है वो भी पंजाब हेल्थ केयर कमीशन से रजिस्टर है। हमारा पूरा अदारा, हमारे जो भी हम सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तमाम पंजाब हेल्थ केयर कमीशन से रजिस्टर्ड है। पैथोलॉजी लैब में आपकी कौन कौन सी फैसिलिटी है, कौन कौन से टेस्ट है? ब्लड टेस्ट है, उसके साथ जो कोरोना का भी आपने बता दिया, PCR, इसके अलावा कौन कौन से, नाज़रीन को पता लगे ताकि लोग यहाँ से आकर अपना इस सहूलत से फायदा उठा सकें। एक लेमैन के लिए मैं सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि जितने भी टेस्ट लोगों के होते हैं वो हम तकरीबन तमाम टेस्ट यहाँ पे करते हैं। कोई भी है जिसको कोई टेस्ट बताया हुआ है वो हमारे पास आए, हम यहाँ उसके तमाम टेस्ट करते हैं, और मार्केट से सब्सिडाइज रेट है, और टेस्ट की जो है वो गारंटी के साथ बेहतरीन टेस्ट होते हैं। हमारी जितनी मशीनें हैं लेटेस्ट मशीनें हैं, जो कि मार्केट में जितनी भी लैब हैं उनमें यही मशीन रखी हुई है, और हमारी ये मशीनें जो हैं वो काम कर रही हैं। शहर में अमूमन ये देखा जाता है कि लैब तो लोग बना लेते हैं पैथोलॉजी, लेकिन उनके पास पैथोलॉजिस्ट नहीं होता। यहाँ पर आपके पास कौन से ऐसे डॉक्टर मौजूद हैं जिनकी सरबराही में या जिनकी जेर निगरानी ये लैब चल रही है? हाँ ना, हमारे तो ये देखें ना जी, क्योंकि पंजाब हेल्थ केयर कमीशन से रजिस्टर हैं, बिल्कुल, और इसलिए मैं ये आपको बताता चलूँ कि इसको FCPS जो हैं जो हमारे पैथोलॉजिस्ट वो हेड करते हैं, और अपने अपने शोबों में वो तमाम यहाँ हमारे पास क्वालिफाइड अमला है। कोई भी इवन हमारे वर्कर्स भी जो हैं वो तमाम क्वालिफाइड हैं, कोई अनक्वालिफाइड जो है हमने नहीं रखा हुआ। ठीक है, और साथ ब्लड बैंक की सहूलत मुयस्सर है, स्क्रीनिंग का सिस्टम कैसा है आपका? बिल्कुल ज़बरदस्त है। हम तो थैलेसीमिया का भी यहाँ पे इलाज करते हैं, उनको भी ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं, और हमारी जो है मैंने आपको पहले बताया कि जो हमारा अस्पताल है, हमारा ब्लड बैंक जो है वो पंजाब ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी से रजिस्टर है। जी बिल्कुल नाज़रीन, यहाँ पर जिस तरह MS सरैया अजीम अस्पताल मेरे साथ मौजूद हैं, यहाँ पर एक बड़ी फैसिलिटी ये है कि इन्होंने ये बताया हमें कि दीगर अस्पतालों के साथ अगर आप कंपैरिजन करें तो यहाँ पर इंतहाई जो है वो रेट जो है वो बहुत कम है, एक अच्छी क्वालिटी सर्विस यहाँ से मिले आपको। तो नाज़रीन ये एक बहुत बड़े, मैं समझता हूँ, गनीमत है मौजूदा दौर में, क्योंकि ट्रीटमेंट के हवाले से लोग बड़े परेशान होते हैं, अस्पतालों में जाते हैं, खासतौर पर सरकारी अस्पतालों में जाते हैं। तो ऐसे मामलात में अगर देखा जाए प्राइवेट सेक्टर में सरैया अजीम एक बेस्ट ऑप्शन हमारे साथ मौजूद है, हमारे पास मौजूद है, लोग आ सकते हैं, क्योंकि एक ये ट्रस्ट है। और डॉक्टर साहब से पूछ लेते हैं कि कैसे ये सारा मैनेज करते हैं। डॉक्टर साहब, आपका तो ट्रस्ट है और बजट ज़ाहिर है आपको मैनेज करने के लिए मुखय्यर हज़रात से भी अपील करनी पड़ती होगी, तो किस तरह सारा मैनेज होता है आपका? जी, हम मुखय्यर हज़रात से हम अपील करते हैं, और हमें मुखय्यर हज़रात जो है वो पैसे देते रहते हैं, फ़ंड हमें आता रहता है, डोनेशन आती रहती हैं। और मेरी तो अभी ये अपील होगी, क्योंकि आगे रमज़ान आ रहा है तो लोग रमज़ान में अपने ज़कात, खैरात और सदक़ात निकालते हैं, तो ये यकीन करें, इस यकीन के साथ यहाँ अपना ये तमाम चीज़ें दें कि यहाँ का दिया हुआ एक एक पाई
ضرورت مند پہ خرچ ہوتا ہے. ہمارے ہاں سسٹم ہے, ہمارے یہاں پہ ایک صاحب ہیں جو ہر آنے والے کو اسیس کرتے ہیں اور ضرورت مند کو جتنی اس کی ضرورت ہوتی ہے اتنا اس کا آپ کی امانت جو ہے وہ اس تک پہنچا دی جاتی ہے اور اس کو ہم سبسیڈائز کر دیتے ہیں. ناظرین یہاں پر ہم مزید اسپتال کا دورہ کریں گے. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایم ایس سریا عظیم اسپتال. اس کے علاوہ باقی معاملات کیا, آؤٹ ڈور میں کتنے چارجز ہیں, آؤٹ ڈور میں فیسلٹی کیا ہے, ایمرجنسی میں کیا فیسلٹی ہے, آئیے چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں سریا عظیم اسپتال کے بلڈ بینک میں اور یہاں پر دیکھتے ہیں کہ مشینری کیسی ہے, کس طرح کی یہاں پر فیسلٹی دی جا رہی ہے. کیونکہ اکثر اوقات ہوتا ہے کہ جو سرکاری سطح پر یا دیگر اسپتالوں میں جب دیکھتے ہیں تو اسکریننگ میں بڑا ایشو ہوتا ہے. اور یہاں پر ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, ایم ایس سریا عظیم اسپتال, ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بلڈ بینک کے حوالے سے بتائیے گا کہ مشینری آپ کی یہاں پر کیسی ہے, سٹاف کیسا ہے, کیونکہ یہ اسکریننگ کا عمل بہت اہم ہوتا ہے. کسی بھی مریض کو جب بلڈ لگتا ہے جب تک آپ اس کی اسکریننگ نہیں کریں گے تو خدا نخواستہ کوئی مرض ایک دوسرے کے ساتھ لگ سکتی ہے. تو آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ جی آپ نے بالکل ٹھیک کہا. ہمارے بلڈ بینک میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ رجسٹر ہے اور یہاں پر تمام لیٹسٹ اکوپمنٹ جو ہے اور اے کلاس لیب کا اے کلاس بلڈ بینک میں جو اکوپمنٹ ہوتا ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. اور ہمارے جتنے بھی ٹیسٹ جو آپ نے بتایا اسکریننگ ہے وہ نہایت احتیاط سے کی جاتی ہے. اور ہمارے پاس اب تک کوئی ایسا کیس نہیں ہے کہ کسی نے ہماری کی ہوئی اسکریننگ کو چیلنج کیا ہو. بالکل. تو ہماری ساری یہ ہے, ہم بلڈ بھی رکھتے ہیں یہاں پر اور ہمارے پاس سب سے بڑھ کے ڈونرز کی لسٹ بھی موجود ہوتی ہے جو اگر خدا نخواستہ کسی کو آپریشن یہاں ہے ہمارے یہاں ہوتے ہوئے اگر کسی کو ضرورت پیش آئے تو ہم اس کو آپریشن اس کو بلڈ بھی ارینج کر دیتے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ نہایت نیٹ کلین ہے اور یہاں کا انوائرمنٹ بہت صحیح ہے. ناظرین سب سے بڑی بات اس وقت یہاں پر ایم ایس صاحب کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر ایک ڈونرز کی لسٹ ہے. ہمیشہ جب ہمارا کوئی پیشنٹ ہوتا ہے تو ہم وہ بلڈ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہاں پر ایک یہ بھی فیسلٹی ہے کہ جب آپ آئیں گے آپ کو ایک ڈونرز لسٹ مل جائے گی, آپ کا بلڈ یہاں پہ ارینج ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسپتال میں دیگر جو ہے وہ وارڈز کون سے ہیں اس کے اوپر بھی بات کریں گے. آئیے چلتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ تھیلیسیمیا بڑا ایک مسئلہ ہے. جو تھیلیسیمیا کے بچے ہوتے ہیں ان کے لیے بلڈ کا ارینج کرنا تو بلڈ کی اسکریننگ یہ ایک بڑا معاملہ ہے. تو آپ کی کیا سہولت ہے یہاں پر؟ جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں تھیلیسیمیا کیئر سینٹر موجود ہے جس میں ہم بچوں کو مفت بلڈ لگاتے ہیں اور ان کو یہاں پہ باقاعدہ ہمارے پاس لسٹ ہے جو ہمارے بچے آتے ہیں یہاں پر ہم ان کو یہاں پہ مفت کرواتے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑی خدمت ہے جو بچوں کو جو تھیلیسیمیا کے مریضوں کو ہم مفت پرووائڈ کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ٹوٹل آپ کے پاس تھیلیسیمیا کے کتنے بچے ہیں جو آپ کے پاس رجسٹرڈ ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس اس وقت 45 بچے جو ہیں وہ ہم سے ٹریٹمنٹ ریسیو کر رہے ہیں. یہ ہفتے میں 2 مرتبہ آتے ہیں اور ہم ان کو لگاتار یہ ان کو سہولت مہیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو ہے وہ بلڈ کا رینج بھی بلڈ ہمارے پاس ہوتا ہے. یہ ہم ان سے کوئی سنگل پائی بھی نہیں لیتے, ٹوٹل ہم اپنے پاس سے ان کو دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی بالکل. ناظرین آج کل کے دور میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے ٹیسٹ کروانے کے حوالے سے وہ کووڈ کا ٹیسٹ ہے. اور کووڈ کا ٹیسٹ کہاں سے کروائیں اور کتنا آسانی سے یہ ہو سکتا ہے. یہ سریا عظیم اسپتال میں بھی یہ لیب موجود ہے. اس وقت میں اس لیب کے باہر ہوں اور ایم ایس سریا عظیم اسپتال میرے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کووڈ لیب آپ نے بنا لیا, آپ نے یہ اس سے پہلے بتایا ہمیں کہ یہ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن نے وزٹ کیا, انسپیکشن کی اور اس کے بعد آپ کو باقاعدہ منظوری ملی ہے. تو یہاں پر لوگوں کے لیے کیا آسانی ہوگی اس لیب میں؟ دیکھیں ہم یہاں پہ ٹیسٹ جو ہے وہ مارکیٹ میں سب سے سستا کر رہے ہیں 4000 روپے.
4,000 लेकिन रुपए। ये तो बाहर तो 6,500 का करते हैं, जी बाहर ज्यादा लिया जा रहा है। आपका 4,000। हम 4,000 लेते हैं। हमने एक और फैसिलिटी भी दी हुई है, अगर कोई पेशेंट यहाँ ना आना चाहे तो हम उसको अगर घर से लें तो हम उसके 5,000 लेते हैं। कोई पेशेंट, ये ज़रूरी नहीं है कि पेशेंट यहाँ आए, हम होम सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अगर कोई हमें कहे, हमारा जो है वो सैंपल लेने के लिए वह राइडर आ जाएगा और वो सैंपल ले आएगा। और ये मार्केट में हम सबसे कम कर रहे हैं और ये हमारी लैब के बड़े ऑथेंटिक टेस्ट। डॉक्टर साहब एक दफा रिपीट कर दें, कोविड टेस्ट 4,000 में, आप यहाँ पर 4,000 में कर रहे हैं, और जी। घर पर जाना है तो? जी बिल्कुल, हम कोविड टेस्ट जो है वो लैब में जो साहिबान भी आते हैं उनसे सिर्फ 4,000 रुपए चार्ज करते हैं। और अगर कोई ऐसे हैं जो लैब में नहीं आना चाहते और घर से देना चाहें तो ये हम सर्विस उन्हें घर भी प्रोवाइड कर देते हैं और उसके हम 5,000 रुपए फी जी टेस्ट बिल्कुल लेते हैं। बिल्कुल। नाज़रीन, एक बड़ी खुशखबरी लोगों के लिए ये है कि कोरोना ज़ाहिर है और कोरोना की वजह से लोगों को अपने आप को बचाने के लिए टेस्ट भी करवाना पड़ता है। तो यहाँ पर जो रेट कम है, 4,000 रेट बताया जा रहा है, अगर घर पे करवाना है तो 5,000। तो ये मार्केट से बहुत सस्ता रेट है यहाँ पर। आप यहाँ पर आकर सैयद अजीम अस्पताल के अंदर जो कोरोना लैब है, यहाँ से अपना टेस्ट करवा सकते हैं। और आगे चलते हैं, बाकी भी अस्पताल के शोबे देखते हैं। ये डायलिसिस सेंटर है आपका? जी जी, ये हमारा डायलिसिस सेंटर है। ये हमारी, ये आप देख रहे हैं, 5 स्टेट ऑफ आर्ट मशीनें हैं और यहाँ पर हम नहायत सिर्फ हम अपना जो खर्च आता है सिर्फ उतने पैसे उनसे लेते हैं। और गुज़श्ता साल हमने तकरीबन 1,900 मरीज़ों की डायलिसिस की है। और ये इस लिहाज से है कि हम, ये आपको पता है कि डायलिसिस जब गुर्दे फेल हो जाते हैं तो हो रहा होता है और बड़ा ज़रूरी होता है, तो हम पूरी कोशिश करते हैं कि हम बगैर किसी तातुल के इस सर्विस को जारी रखें। जी बिल्कुल, जिस तरह डॉक्टर साहब ने बताया कि गुर्दों के अमराज में मुब्तला लोगों के लिए एक बड़ी फैसिलिटी है यहाँ पर कि वो डायलिसिस यहाँ पर करवा सकते हैं। रेट भी इंतहाई मुनासिब हैं और यहाँ पर जो स्टेट ऑफ द आर्ट डायलिसिस सेंटर कहा जा सकता है कि मौजूद है, लोगों के लिए सहूलत है। चूँकि अगर इसकी बात करें डायलिसिस की तो ये इतना रश होता है अस्पतालों में, खासतौर पर सरकारी अस्पतालों में या दीगर अस्पतालों में, कि लंबी लाइनें लगी होती है, लेकिन अच्छी सहूलत यहाँ पर मुयसर। आगे चलते हैं और मज़ीद देखते हैं। जी नाज़रीन, बिल्कुल सैयद अजीम अस्पताल में बच्चों के इलाज मुआवजे के हवाले से पीड्स एमरजेंसी भी यहाँ पर मौजूद है। और डॉक्टर साहब से पूछ लेते हैं कि एमरजेंसी में कितने बेड्स हैं और उसके साथ साथ क्या सहूलत है। डॉक्टर साहब, कितने बेड पर मुश्तमिल है ये पीड्स एमरजेंसी? आप देख रहे हैं कि 4 बेड पे मुश्तमिल है। इसके अलावा आगे हमारी नर्सरी भी है और वार्ड भी है। तो हम, ये हमारी पीड्स एमरजेंसी अराउंड द क्लॉक चलती है। यहाँ पर हमारे डॉक्टर्स जो हैं वो मौजूद होते हैं और 24 घंटे यहाँ पे मौजूद होते हैं और उनको बेहतरीन जो तो इसकी पर्ची फीस क्या है आपकी? इसकी पर्ची फीस वही 100 रुपये। 100 रुपये, ठीक है। नाज़रीन, आगे भी चलते हैं और मज़ीद देखते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हैं सैयद अजीम अस्पताल की जो नर्सरी है, बच्चों की नर्सरी। यहाँ पर बाज़ दफ़ा ये होता है कि जब डिलीवरी होती है तो प्री मैच्योर बच्चे पैदा हो जाते हैं तो उनको नर्सरी में रखना पड़ता है। तो ये भी एक हर अस्पताल में सहूलत मुयसर होनी चाहिए और सैयद अजीम अस्पताल में ये फैसिलिटी यहाँ पर मौजूद है। और डॉक्टर साहब से पूछ रहे थे, डॉक्टर साहब यहाँ पर कितने इंक्यूबेटर्स आपके पास हैं? और बाकी हमारे पास इंक्यूबेटर भी है। और जो आपने फरमाया ना कि बाज़ औक़ात प्री मैच्योर बच्चे, ऐसा नहीं होता। प्री मैच्योर के अलावा बाज़ औक़ात ऐसे बच्चे पैदा होते हैं जिनको फौरी तौर पर ज़रूरत पेश आती है मेडिकल ट्रीटमेंट की, तो उनको हम रखते हैं। हमारे पास वार्मर, इंक्यूबेटर, सारी चीज़ें जो भी एक नर्सरी में होनी चाहिए, सब चीज़ हमारे पास मौजूद है। और यहाँ भी, ये भी अराउंड द क्लॉक फैसिलिटी मौजूद है और डॉक्टर यहाँ मौजूद रहते हैं और बेहतरीन सहूलत दी जाती है। ये बिल्कुल अच्छी सहूलत यहाँ पर मुयसर है। नर्सरी के हवाले से बताता चलूँ, और भी अस्पताल में मुख्तलिफ शोबा जात हैं, उनका भी दौरा करते हैं। और आइए चलते हैं। जी नाज़रीन, सैयद अजीम अस्पताल में एक और जो अहम शोबा है, जो जिसको तकरीबन बड़ी ज़रूरत पड़ती है, गायनी का शोबा। और गायनी का अगर बात करें तो सरकारी सतह पर जब आप जाते हैं डिलीवरी के लिए तो कोई बैठने का इंतज़ाम ही नहीं होता, वहाँ पर रश बहुत ज़्यादा होता है। सैयद अजीम अस्पताल के गायनी वार्ड में अगर बात करें तो यहाँ पर बड़ा अच्छा सिस्टम इनका मौजूद है। ये एक एरिया है
वेटिंग एरिया, यहाँ पर बैठा जा सकता है। और उसके साथ साथ इस गायनी वार्ड में क्या फैसिलिटी है, रेट्स क्या हैं, डॉक्टर साहब ये थोड़ा सा हमें बता दें। जी, आपने सही कहा कि हमने ये वेटिंग एरिया 2 हिस्सों में, मेल अलग है, बाहर जो आपने देखा अंदर ये फीमेल्स होती हैं जो अटेंडेंट उनके साथ वो ठहरती हैं। हमारे यहाँ डिलीवरी और ऑपरेशन सी सेक्शन वगैरह सारा हर चीज़ की जाती है और अराउंड द क्लॉक की जाती है। किसी वक्त भी कोई आए तो उसको ये सहूलत मिल जाती है। और जहाँ तक आपने रेट में कहा तो आपको सुन के हैरत होगी कि सिर्फ 25,000 में हम सी सेक्शन कर देते हैं। जी, 25,000 में यहाँ पर लोग सर 1.5 लाख से 2 लाख शायद आपका कोई छोटा से छोटा प्राइवेट क्लिनिक भी इतने पैसे नहीं करते और हम लेते हैं। और हमारे तमाम माहिर हैं, स्पेशलिस्ट हैं जो ऑपरेशन करती हैं और हम बेहतरीन सहूलत देते हैं। हमारे ऑपरेशन थिएटर हैं अलग हैं, लेबर रूम अलग है और इधर ये गायनी का वार्ड है। जी नाज़रीन, बिल्कुल सी सेक्शन सिर्फ 25,000 में यहाँ पर डॉक्टर साहब ने बताया। MS जो है वो सैयद अजीम अस्पताल मेरे साथ मौजूद है, उन्होंने ये बताया है कि सिर्फ 25,000 में। हालांकि ये अगर प्राइवेट सतह पर बात करें तो ये तकरीबन 1.5 से 2 लाख तक ये अखराजात आ जाते हैं, लेकिन अच्छी सहूलत है, लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। एक ट्रस्ट है और ट्रस्ट के ऊपर मुखय्यर ज़रात इसके अखराजात अफोर्ड करते हैं। एक अच्छी सहूलत लाहौर के शहरियों के लिए। आगे चलते हैं जी, मज़ीद देखते हैं। जी नाज़रीन, बिल्कुल इस वक्त मैं मौजूद हूँ सैयद अजीम अस्पताल के एमरजेंसी वार्ड में। और जैसे ही कोई जब एमरजेंसी होती है तो लोग सोचते हैं कि कहाँ पे जाएं। अस्पतालों में बहुत रश होता है और रश होने की वजह से लोग बेचारे जो है वो काफ़ी मुश्किलात का सामना भी उनको करना पड़ता है। लेकिन सैयद अजीम अस्पताल के एमरजेंसी वार्ड अच्छी वार्ड है। यहाँ पर MS सैयद अजीम अस्पताल डॉक्टर सैयद अली हसन मेरे साथ मौजूद हैं। इनसे एमरजेंसी वार्ड में बेड्स की तादाद और यहाँ पर क्या क्या सहूलत है, क्या ये 24 आवर्स एमरजेंसी ओपन होती है। डॉक्टर साहब ये वस्त में है, यहाँ पर बहुत रश भी होता है, आपको पता है कि और भी अस्पताल है, लेकिन फिर भी जो है लोग जो है वो कोशिश करते हैं किसी प्राइवेट अस्पताल में जाएं। और ये ट्रस्ट है, तो एमरजेंसी वार्ड में कितने बेड्स आपके पास हैं मुयस्सर, कितने मरीजों को आप अकोमोडेट करते हैं? जी, ऐसा है कि हमारी 20 बेड एमरजेंसी है जिसमें 10 मर्दाना मेल वार्ड के और 10 फीमेल के लिए बेड हैं। और जैसे आपने बताया कि देखें हमारी ये जो सिचुएशन हम चुबरजी में है और चुबरजी से आप अगर थोड़ा सा गौर करें तो ये मोटरवे और मुल्तान रोड उसके बहुत नज़दीक है। तो हमें ये तमाम एमरजेंसीज जो इस इलाके में, और ये भी थिकली पॉपुलेटेड एरिया है जहाँ पे हम अंदरून शहर भी है, अंदरून शहर भी नज़दीक है, तो हमारे पास एमरजेंसी जो बहुत आती रहती है। मैं आपको बताता हूँ कि पिछले साल हमने तकरीबन 60,000 एमरजेंसी जो है वो इधर डील की है और हम पर पेशेंट सिर्फ 100 रुपये लेते हैं, 100 रुपये एमरजेंसी को डील करने में। और जिसमें हमारे तमाम जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं वो भी सहूलत मुहैया करते हैं। एमरजेंसी में 100 रुपये और आउटडोर में 200 रुपये। जी, आउटडोर के हमारे 200 रुपये हैं और एमरजेंसी में जो आता है 20 बेड्स यहाँ पर आपके मौजूद हैं। ठीक है। और ये भी हमारी इमरजेंसी अराउंड द क्लॉक खुली होती है। इसमें माइनर ऑपरेशन थिएटर है। अगर जैसे आपने बताया रोड साइड मेजर रोड है, मेन रोड जा रही है यहाँ से, और ये सारी चीज़ें अगर जो भी आ जाते हैं तो सर्जिकल इमरजेंसी भी, ये माइनर ऑपरेशन थिएटर है। यहाँ पे कोई भी अगर आ जाए तो उसको फौरन वो भी सिटी स्कैन की सहूलत मुयस्सर है। बाज़ दफ़ा आपको सिटी कराना पड़ता है इमरजेंसी में। हमारे पास सिटी स्कैन भी है, हमारे पास इमरजेंसी भी है, रेडियोलॉजी में अल्ट्रासाउंड, एक्सरे वगैरह सब सहूलत मौजूद है। लैब आप देख चुके हैं, तो ऐसा नहीं होता कि हमें मरीज़ को कोई चीज़ के लिए बाहर जाना पड़े। हमारे पास तमाम सहूलत यहाँ मौजूद होती है और हमारा अमला नहायत तंदही से ये तमाम सहूलियात को मुहैया करता है। जी बिल्कुल, डॉक्टर साहब ने बताया कि यहाँ पर एमरजेंसी में 20 बेड्स यहाँ पर मुयस्सर है और सर्जिकल का अगर कोई आता है तो माइनर ऑपरेशन थिएटर भी यहाँ पर मुयस्सर है, उसकी सहूलत। इसके अलावा सिटी स्कैन यहाँ पर किया जा सकता है। एमरजेंसी में आपको जब कोई एक्सीडेंट, खुदा ना खासा हादसा होता है तो सिटी स्कैन करवाना पड़ता है बाज़ दफ़ा, तो वो भी सहूलत मुयस्सर है। ब्लड बैंक यहाँ पर मौजूद है। पैथोलॉजी एक अच्छी लैब है इनकी, उसका भी दौरा किया। तो नाज़रीन ये अच्छी सहूलत यहाँ पर मुयस्सर है। एमरजेंसी की सूरत में आपने अगर आना है तो इंतहाई कम रेट में 100 रुपये फ़ीस यहाँ पर है। आपको यहाँ पर स्पेशलिस्ट डॉक्टर मिलेंगे। आप यहाँ पर सैयद अजीम अस्पताल के एमरजेंसी वार्ड में आ सकते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सैयद अजीम अस्पताल के एक्सरे रूम में मौजूद हैं
और MS सरैया अजीम अस्पताल मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, एक्सरे की फैसिलिटी भी यहाँ पर है? जी हाँ, हमारी एक्सरे की सहूलत भी 24 घंटे मौजूद है। ये हमारी मशीन है और ये हमारा पोर्टेबल है। अगर ऐसे मरीज जो यहाँ पे नहीं आ सकते और बेड रिडन होते हैं तो हम उनका एक्सरे बेड पे ही कर लेते हैं। वो हमारा ये पोर्टेबल यूनिट उसके लिए काम करता है। जी बिल्कुल ठीक है। नाज़रीन, आज हमने तफसीली यहाँ पर सरैया अजीम अस्पताल जो कि ट्रस्ट है, इस हवाले से हमने बात की। MS सरैया अजीम अस्पताल मेरे साथ मौजूद थे, उन्होंने मुख्तलिफ शोबों का दौरा करवाया। यहाँ पर तकरीबन हर जो है शोबा ही हमने देखा है। यहाँ पर एमरजेंसी वार्ड को देखा है, उसके साथ जो है वो गायनी वार्ड देखा है, आउटडोर वार्ड में हमने जाकर देखा है। CT स्कैन मशीन यहाँ पर मुयस्सर है, पैथोलॉजी लैब बहुत अच्छी है, नर्सरी यहाँ पर बच्चों की है, उसके साथ साथ पीड एमरजेंसी है। वैसे जो है वो एमरजेंसी भी सर्विसेज यहाँ पर दी जाती हैं। 100 रुपये फीस है, आउटडोर में 200 रुपये फीस देकर आप चेकअप करवा सकते हैं। तो मजबूरी तौर पर एक अच्छा एक एडिशन है शोबा सेहत में, समझूंगा प्राइवेट तौर पर एक ट्रस्ट अस्पताल है जो लोगों को बेहतरीन सहूलियात मुयसर कर रहा है। लाहौर तकरीबन 1.25 करोड़ आबादी का शहर है और यहाँ पर मरीजों का रश बहुत होता है। तो ऐसे में एक गनीमत है सरैया अजीम एक अस्पताल, एक ट्रस्ट अस्पताल। तो नाज़रीन, आज इस प्रोग्राम में मैं इजाज़त चाहता हूँ। एक तफसीली हमने इस अस्पताल का दौरा किया, आपको दिखाया ताकि आप इस अस्पताल में आकर अपना इलाज मुआवजा करा सकें। यहाँ पर इंतहाई कम कीमत के ऊपर, इंतहाई कम चार्जेस के ऊपर जो है आप ये अस्पताल की सहूलत ले सकते हैं। तो नाज़रीन, इजाज़त चाहता हूँ। आज के इस प्रोग्राम में, नए प्रोग्राम में, नए मौजू के साथ मैं हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।